हे फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे और मैं भी ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। और आज का हमारा टॉपिक है डोमेस्टिक वायलेंस। डोमेस्टिक वायलेंस के बारे में आप सब लोगों ने सुना होगा। और डोमेस्टिक वायलेंस की बहुत सारी टाइप्स होती हैं, ठीक है। डोमेस्टिक वायलेंस जो है वो आप अपने स्पाउस के साथ भी करते हो, आई मीन टू से दैट कि अपने बीवी के साथ मारपीट करते हो। डोमेस्टिक वायलेंस की ये भी मीनिंग्स हैं कि आप अपने बच्चों के साथ मारपीट करते हो। डोमेस्टिक वायलेंस की ये भी मीनिंग्स हैं कि आपके घर में कोई भी मेड है, कोई भी सर्वेंट है, आप उनके साथ भी मारपीट करते हो। और डोमेस्टिक वायलेंस सिर्फ हमारे पास पाकिस्तान में नहीं होता। डोमेस्टिक वायलेंस होने को हर जगह होता है, हर कंट्री में होता है। ज़्यादातर घरानों में डोमेस्टिक वायलेंस होता है, ठीक है। बट बात यह है कि बाकी जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पर एक सिस्टम है, एक लॉ है जिसको फॉलो किया जाता है। अगर बीवी को मारा पीटा जा रहा है या बच्चे को मारा पीटा जा रहा है या आप अपने मेड्स को या सर्वेंट्स को मारते हैं, पीटते हैं, तो उस पे आपको क्या कहते हैं कि पनिशमेंट मिलती है, आपको जेल होती है, ठीक है, एक पनिशमेंट होती है। बट हमारे पाकिस्तान में ऐसा कोई रूल है नहीं। डोमेस्टिक वायलेंस अगर आप करो अपने बच्चों के साथ या मेड्स के साथ या अपने स्पाउस के साथ, ठीक है, तो यहाँ पर उसके लिए कोई पनिशमेंट नहीं है। और इवन दो अगर पनिशमेंट है भी तो हम जा करके उस डोमेस्टिक वायलेंस के ख़िलाफ़ कंप्लेन नहीं करते हैं, हम आवाज़ नहीं उठाते हैं। पाकिस्तान में ज़्यादा डोमेस्टिक वायलेंस औरतों के साथ होता है। घर की औरत में आपकी बहन भी आती है, आपकी बीवी भी आती है, आपकी बेटी भी आती है, बट ज़्यादातर कॉमन डोमेस्टिक वायलेंस होता है बीवी के साथ। और डोमेस्टिक वायलेंस के ऊपर बहुत सारी वीडियोस भी हैं, हम देख रहे होते हैं सोशल मीडिया पे बहुत सारी वीडियोस पोस्ट हो रही होती है डोमेस्टिक वायलेंस के ऊपर। न्यूज़ चैनल्स पे दिखाया जाता है डोमेस्टिक वायलेंस के ऊपर, ठीक है। बहुत सारे ड्रामाज वगैरह बनाते हैं पाकिस्तान में डोमेस्टिक वायलेंस के ऊपर, बट उस डोमेस्टिक वायलेंस के ख़िलाफ़ कोई स्टेप नहीं उठाता है। क्यों? अगर औरत को मारा जा रहा है, मतलब सीधी सी वही बात है ना कि यार हमारी बीवी तो कोई बात नहीं मानती, ठीक है, या हमारी बीवी हमारे हिसाब से नहीं चलती, या हमारी बीवी ने ये कर दिया, या हमारी बीवी ने वो कर दिया, तो मर्द का क्या काम है? मर्द जो है वो अपनी बीवी को मारधाड़ घर में शुरू कर देता है। बड़ा कैजुअली वो अपनी बीवी को धक्का दे देगा, बड़ा कैजुअली वो अपनी बीवी को थप्पड़ लगा देगा, बड़ा कैजुअली वो अपनी बीवी की इंसल्ट कर देगा, और वो औरत बैठ के बर्दाश्त करती है डोमेस्टिक वायलेंस। उस औरत का काम है कि उस डोमेस्टिक वायलेंस के ख़िलाफ़ स्टेप उठाए, आवाज़ उठाए। और एक और बात मैं आप लोगों को क्लियर करूं, ये ज़रूरी नहीं है कि डोमेस्टिक वायलेंस जो है वो सिर्फ लोअर मिडिल क्लास फैमिलीज़ में होता है या मिडिल क्लास फैमिलीज़ में होता है, अपर क्लास फैमिलीज़ में होता है। डोमेस्टिक वायलेंस हर क्लास में होता है, चाहे वो अपर क्लास है, चाहे वो मिडिल क्लास है, चाहे वो लोअर मिडिल क्लास है। डोमेस्टिक वायलेंस हर जगह पर होता है। बट बात ये होती है कि वही बात है कि अगर हस्बैंड अपनी बीवी को मार रहा है तो भाई मामले को यहीं रफा दफा कर दो, ठीक है, ये तो घर का मामला है। वो घर का मामला नहीं है, डोमेस्टिक वायलेंस घर का मामला नहीं है, ठीक है। उसको डोमेस्टिक नाम दिया गया है, उसको डोमेस्टिक नाम दिया गया है, डोमेस्टिक का नाम उसको दे दिया, बट वो घर का मामला नहीं है। उस डोमेस्टिक वायलेंस के ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी चाहिए, उस डोमेस्टिक वायलेंस के ख़िलाफ़ स्टेप उठाना चाहिए, क्योंकि डोमेस्टिक वायलेंस हमारे पाकिस्तान में, हमारे माशरे में एक बहुत ही सीरियस इशू है, एक बहुत ही सीरियस ऑफेंस है। बट इस ऑफेंस के बारे में आई डोंट थिंक सो कि ज़्यादा लोगों को पता होगा। अगर औरत को मारा पीटा जा रहा है, फॉर एग्ज़ाम्पल, वो औरत रूठ के अपने घर चली जाती है नाराज़ होकर के कि मुझे मारा है, मुझे इस इंसान ने तकलीफ़ दी है, मुझे इस इंसान ने हर्ट किया है, ठीक है, मेरी इंसल्ट हुई है, तो वो औरत अपने शौहर का घर छोड़ के अपने माँ बाप के घर पे चली जाती है। फिर जब वो अपने माँ बाप के घर पे जाती है, अपने माँ बाप के घर पे ये सारी बातें वो बताती है, तो होता क्या है, उसके माँ बाप ही उसका साथ नहीं देते हैं।
ماں باپ اس کو کہتے ہیں کہ بیٹا واپس چلی جاؤ اپنے سسرال یا واپس چلی جاؤ اپنے شوہر کے گھر. کیوں؟ آپ اس ڈومیسٹک وائلنس کے خلاف سٹیپ اٹھائیں، کیونکہ ڈومیسٹک وائلنس ایک بہت ہی سیریس اوفینس ہے. اور میں آپ سب عورتوں سے ایک بات بولنا چاہوں گی کہ آپ کے ساتھ کچھ بھی ہوتا ہے، آپ کے اپنے گھر میں، آپ کے سسرال میں، آپ کے شوہر کے گھر میں، آپ کے ساتھ کہیں پر بھی ڈومیسٹک وائلنس ہوتا ہے، آپ سب اس کے خلاف آواز اٹھائیے، آپ اس کے خلاف اسٹیپ اٹھائیے. آپ جائیے، ٹھیک ہے، آپ جا کر کے اس ڈومیسٹک وائلنس کے خلاف آپ رپورٹ کیجئے، ٹھیک ہے. جب تک آپ اس ڈومیسٹک وائلنس کے خلاف رپورٹ نہیں کریں گے تب تک یہ ڈومیسٹک وائلنس، یہ مار پیٹ، یہ انسلٹ آپ لوگوں کے ساتھ ہوتی رہے گی. اور یہ ان ماں باپ کا کام ہے کہ اپنی بیٹیوں کو وہ اتنا اسٹرانگ بنائیں کہ ان کی بیٹیاں کسی سے مار نہیں کھائیں. اور اگر ان کی بیٹی یہ بات آ کر کے اپنے ماں باپ کو بتا رہی ہے کہ میرے سسرال والے یا میرا ہسبینڈ، زیادہ تر ہسبینڈ میرے ساتھ ڈومیسٹک وائلنس کر رہا ہے، تو وہ ماں باپ اپنی بیٹی کا ساتھ دیں. وہ یہ نہیں سوچیں کہ یار میری بیٹی کی طلاق ہو جائے گی تو دنیا کیا بولے گی. دنیا کیا بولے گی؟ دنیا کا کام ہے بولنا. آپ اچھا کرو گے، آپ برا کرو گے، دنیا بولے گی. بٹ ڈومیسٹک وائلنس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے. ہر انسان کا حق ہے کہ وہ ڈومیسٹک وائلنس کے خلاف آواز اٹھائے. میرا بھی حق ہے، آپ کا بھی حق ہے، کسی XYZ کا بھی حق ہے. ہر انسان کا حق ہے کہ ڈومیسٹک وائلنس کے خلاف آواز اٹھائے، کیونکہ ڈومیسٹک وائلنس ہمارے معاشرے کا ایک بہت ہی سیریس ایشو ہے. اور جب تک ہم اس سیریس ایشو کے بارے میں آواز نہیں اٹھائیں گے تو کچھ نہیں ہو پائے گا. بیوی بات نہیں مان رہی تو بیوی کو تھپڑ لگا دی. بیوی کسی بات پہ ضد کر رہی ہے تو بیوی کو مارا پیٹا. بیوی ہے، وہ کوئی رکھا ہوا سامان نہیں ہے، انسان ہے ایک. وہ شادی کر کے آپ کے گھر میں آئی ہے، آپ کے ساتھ رہنے کے لیے آئی ہے، آپ کے بچوں کی ماں ہے، آپ کی بیوی ہے. اور سب سے بڑی بات کہ بیوی ہے یا آپ کے بچوں کی ماں ہے، سب سے بڑی بات کہ وہ انسان ہے، اور ہر انسان کی اپنی ایک سیلف رسپیکٹ ہوتی ہے. بٹ ہمارے پاس عورتیں اس بات کو نہیں سمجھتی ہیں، پٹی جا رہی ہیں، مار کھائے جا رہی ہیں، ہسبینڈ پیٹا جا رہا ہے، ہر بات پہ مار رہا ہے. آفس کا اسٹریس ہے تو بیوی پہ نکالنا ہے، فیملی کا اسٹریس ہے، گھر والوں کا اسٹریس ہے تو بیوی پہ نکالنا ہے. ٹھیک ہے، مینس کہ بیوی نہیں ہوئی وہ پتہ نہیں کیا ہو گیا نا، وہ بیوی نہیں ہوئی وہ پتہ نہیں وہ کیا ہو گیا کہ آپ اس کو مارے جا رہے ہو. وہ انسان ہے، سب سے پہلے وہ انسان ہے. تو مجھے نہیں پتا کہ جس انسان کے اوپر ڈومیسٹک وائلنس ہو رہا ہے وہ کیا سوچتا ہے. بٹ جو لوگ دیکھ رہے ہیں، جن لوگوں کو پتہ ہے کہ اس کے ساتھ ایک یہ ایسی چیز ہو رہی ہے، مار پیٹ ہو رہی ہے، ڈومیسٹک وائلنس ہو رہا ہے، ایٹ لیسٹ وہ لوگ اسٹینڈ اٹھائیں. اسٹینڈ اٹھانا لازمی ہے ڈومیسٹک وائلنس کے خلاف. اور میں پھر سے آپ سب عورتوں کو یہ بات بولوں گی کہ کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کی اپنی لائف ہے، آپ کی اپنی سیلف رسپیکٹ ہے. اگر آپ کے گھر میں آپ کو مارا پیٹا جا رہا ہے، آپ کے گھر میں آپ کے ساتھ ڈومیسٹک وائلنس کیا جا رہا ہے، تو فار گاڈ سیک آپ اس کے لیے اسٹیپ اٹھائیں. چپ کر کے اس ڈومیسٹک وائلنس کو برداشت نہیں کریں. چلیں ٹھیک ہے، اب میں ویڈیو کو بند کرتی ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے پھر کسی ویڈیو میں پھر کسی ٹاپک کو لے کر کے بات ہوگی. اور آپ اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے. میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ایزیلی میری ویڈیوز آپ تک پہنچ پائیں اور ہم اپنے اوپینینز ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کر پائیں. چلیں، اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا.